और बांग्लादेश में देखा जाए हसीना वाजिद को, तो क्या इनको देख के ऐसे नहीं लगता कि इन खालदा तीनों ज़िया भी के, हैं, खालदा ज़िया खालदा भी जिया हैं। भी, इन तीनों के ख़ानदान के अफराद की, जितने अफराद हैं उन सब की मौत गैर तबी होती जा रही है, ज़्यादातर अफराद की मौत गैर तबी है। देखें पॉलिटिक्स जो है ना ये बेसिकली, इत्तफाक हो सकता है, ये तबई? नहीं, मैं लेगेसी जिंदा रहने का एक जो वजह है ना इन सब की, उसकी पीछे ही बहुत बड़ी वजह ये है कि जो जहाँ पॉलिटिक्स में, पब्लिक लाइफ में लोगों के लिए, जो पॉलिटिशियन है बेसिकली लोगों के लिए स्ट्रगल करता है ना, उसका खुद भी उसमें होता है, उसको भी एक शोहरत चाहिए होती है, लेकिन उसके पीछे ये भी होता है कि वो लोगों के लिए जदोजहद कर रहा होता है। बहुत से लोग हैं जो उसको फॉलो कर रहे होते हैं, उसकी एक तरह से कह लें फॉलोइंग कम्युनिटी डेवलप हो जाती है उसके मुल्क में, जो उसके कारकुन होते हैं उसके लिए वो अपने आप को जलाते भी हैं, उसके लिए जहाँ तक चले जाते हैं। वो जो लोग हैं उनको एक हमेशा जो लीडर है दुनिया में, जो जिंदा रहने वाले लोग हैं वही होते हैं जो दिलेर होते हैं और जान दे देना इटसेल्फ, इससे बड़ी किसी का एसेट क्या हो सकता है दुनिया में। बंदा हर चीज़ दे, माल भी दे देता है, समटाइम्स इज्जत पे भी लोग कंप्रोमाइज़ कर लेते हैं, लेकिन जान बचाने के लिए वो पता नहीं क्या कुछ करते हैं। अब जान दे देना, इससे आगे तो कुछ नहीं है ना। तो जो लोग जान दे देंगे उनको ज़ाहिर तारीख जिंदा रखेगी। ये सब क्या वजह है? आपने बात की है शोहरत की, तो क्या सियासत सिर्फ शोहरत का नाम है, खिदमत का नाम नहीं है? नहीं, सियासत डेफिनेटली नहीं, मैंने ये नहीं कहा कि शोहरत के लिए करते हैं, मैंने कहा अवाम के लिए करते हैं, शोहरत उसका हिस्सा भी है। मैंने ये तो बिल्कुल नहीं कहा, आपको ये गलत इंप्रेशन मिला है और बिल्कुल ये गलत बात है, मैंने ऐसे नहीं कहा। मैंने ये कहा है कि सियासत लोग अवाम के लिए करते हैं और शोहरत उसका हिस्सा, शोहरत भी चाहिए होती है उनको, ये नहीं है कि वो सिर्फ अवाम के लिए करते हैं। एक बंदा अपने आप को एक्सेल करना चाहता है दुनिया में, तो बहरहाल ये उनकी आगे आप कह लें कि जो उसके नतीजे में जब एक बंदा क्लेम करता है पब्लिक लाइफ और लोगों को लीड करने की, वो कहता है मैं लीडर हूँ मैं आपको लीड करूंगा, ये मंजिल वहां तक लेके जाऊंगा, और अगर उस रास्ते में उसको कुर्बानी देनी पड़ती है तो यहाँ तक भी वो चला जाता है कि अपनी जान भी कुर्बान कर देता है, तो फिर क्यों तारीख उसको जिंदा नहीं रखेगी। उसको कोई डिक्टेटर भी अगर मारना चाहेगा, कोई जितनी उसके लिए कोशिशें हो जाएं कि उसका नाम तारीख से मिटा दिया जाए, वो लोगों के दिलों से नहीं मिट सकता। इसलिए ना भुट्टो और ना बेनज़ीर, ना गांधी नेहरू लेगेसी, ना शेख मुजीबुर रहमान या ज़िया रहमान, तो ये ख़त्म नहीं हो सकते तारीख में। उसके लिए बात करते हैं इस हवाले से उनको जाना होता है। नाज़रीन, वक्त हुआ एक शॉर्ट ब्रेक का, हमारे साथ रहिएगा। ज़ाहिर है वो तो सारे पॉइंट खत्म हो गए, आगे आ जाए। वेलकम बैक नाज़रीन। जी एमजे साहब। जी अमीर साहब, बीबी का जो कत्ल है ये एक बहुत बड़ा सान्या था। अब उनकी पार्टी इक़्तिदार में है, लेकिन इसके बावजूद अभी तक उनके कातलों का कुछ पता नहीं चल रहा, कोई सुराग नहीं मिल रहा, ना कोई वाज़ेह रास्ता सामने दिखाई दे रहा है। अवाम तो ये जानना चाहते हैं ना कि कत्ल के मुहर्रिकात क्या हैं, मुजरिम कौन है। देखें ये इतना कॉम्प्लिकेटेड इशू, एक तो ये है कि बीबी की पर्सनैलिटी खुद उसको थोड़ा सा एनालाइज करना पड़ेगा कि कौन लोग हो सकते हैं जिन्होंने उनको, जो उनकी जान के दर पे होंगे। वो जब आई उन्होंने कुछ लोगों के नाम भी लिए आने से पहले, ठीक है, मुख्तलिफ तरीक़ों से उन्होंने वो टिप्स दी कि अच्छा ये लोग हो सकते हैं। अब वो नहीं हैं या हैं, ये भी एक अलग क्वेश्चन है, ज़रूरी नहीं कि वही हूँ। मसला ये है कि बीबी जो है कि आपको पता है बहुत अच्छी फाइटर थी डेमोक्रेसी के लिए। उन्हें सारी ज़िंदगी जो उन्होंने MRD बनाई, ARD बनाई, वो जेल के अंदर रही, मुल्क से बाहर रही या गवर्नमेंट में रही, एक चीज़ वो कॉमन उनकी हमेशा जो गोल जिसकी बात करती थी वो डेमोक्रेसी है। और उसके ऊपर 73 का कॉन्स्टिट्यूशन नंबर, जहाँ भी रही उन्होंने हमेशा आर्मी सियासी रहनुमाओं से अपना राब्ता बरकरार रखा। 73 का कॉन्स्टिट्यूशन जो है वो बड़ा इंपॉर्टेंट, हमेशा उसके लिए वो बात करती रही। और जो उसमें जो ह्यूमन राइट्स हैं, जिसमें आप कह लें जो सोशल सेक्टर हमारा, उसके सारी की सारी चीज़ें उसमें आ जाती, उसके लिए वो बात करती रही। जो उनके आइडियाज़ थे वो हमेशा फोकस उनका इन चीज़ों के ऊपर होता था। फिर यह है कि जिस सिचुएशन में वापस आ रही थी उसमें वार ऑन टेरर उस वक्त जो चल रही थी, अभी चल रही है, बीबी का उसमें बड़ा वाज़ेह मौक़िफ़ था। अच्छा। और बीबी का आप कह लें कि एक तरह से जब आ रही थी तो वो एक उस वक्त जो ज़रूरत थी पॉलिटिकल सिस्टम को यहाँ भी और इंटरनेशनल फोर्सेस को भी, वो ये थी कि यहाँ पे जो ऑपरेशन हो रहा है फौज के पीछे पॉपुलर सपोर्ट नहीं है, और बीबी वो पॉपुलर सपोर्ट दे सकती हैं। अगर आइंदा इलेक्शन होते हैं, बीबी वापस आती हैं, इलेक्शन जीती हैं, गवर्नमेंट उनकी बनती है, तो जो मॉडरेट फोर्सेस हैं वो हैं ANP MKM, सारी इनको इकट्ठा किया जाए
تو جو آپریشن ہے اس کے پیچھے ایک پاپولر سپورٹ اس کو مل سکتی ہے. ٹھیک ہے. تو ایک طرح سے کہہ لیں کہ وہ یہ آبجیکٹو ان کے واپس آنے کا یہ ڈٹرمن ہوتا ہے اس سے کہ وہ اس وقت ایک واحد جو نظر آ رہا تھا کہ یہ ریسکیو کر سکتی ہیں اس سچویشن میں پاکستانی اسٹیٹ کو بھی انٹرنیشنل کمیونٹی کو بھی. تو وہ بھی بڑا واضح نظر آتا ہے کہ ایک ایسی پرسنالٹی جب آ رہی اور جتنی وہ پاپولر تھی اور جتنی اگریسو تھی اور جتنی اوپن اور کلیئر مائنڈیڈ تھی کہ وہ اگر آتی پاور میں آتی تو ڈیفینیٹلی وہ بہت اس ایشو کے اوپر بڑی اگریسو ہوتی. تو ان کا جب مرڈر ہوا ہے اس کے بعد دیکھیں دو صرف بڑا بہت کمپلیکیٹڈ ایشو نہیں ہے لیکن وہ دو کویسچنز ہیں جو آگے ان سارے کویسچنز ان سے جنم لیتے ہیں. ایک تو یہ ہے کہ لیاقت باغ میں ان کی سیکورٹی چلیں ٹھیک ہے وہ ہوگی. جب وہ نکل رہی تھی ڈپارٹ کر رہی تھی لیاقت باغ کو تو باہر جب آئیں لوگوں نے نعرے لگائے تو اس وقت وہاں پہ بڑا کویسچن مارک ہے. پہلے تو یہ کہتے ہیں کس نے کہا کہ وہ باہر نکلیں. میں سمجھتا ہوں اس سے بڑا یہ کویسچن مارک ہے کہ اس کو سین جو تھا کرائم سین اس کو دھونا یہ بہت بڑا جرم ہے. اور یہی اسکاٹ لینڈ یارڈ نے کہا اور یہی یو این کمیشن نے بھی کہا. دو چیزیں جو انہوں نے پوائنٹ آؤٹ, ایک یہ اور دوسری وہ جو ان کا پوسٹ مارٹم نہیں ہوا. دنیا میں کہیں بھی کوئی بھی ایسا کرائم ہوتا ہے ایسی ڈیتھ ہوتی ہے کسی عام آدمی کی بھی تو اس کا پوسٹ مارٹم ہونا چاہیے. اس میں کسی عقیدت کا دخل نہیں ہے. اس میں جو لوگ بھی ہیں جنہوں نے یہ دونوں کام نہیں ہونے دیے وہ میں سمجھتا ہوں وہی مجرم ہے. اب وہ کون لوگ ہیں, کیسے ان کو آئیڈینٹیفائی کیا جائے, کیسے ان کو پکڑا جائے. دائرہ ان تک جا رہا تفتیش کا دائرہ کیوں نہیں. دیکھیں اب ایک پہ تو بات چل پڑی ہے نا آگے. یہ کہ اس جرم کو چھپانے کی کوشش تو نہیں کی جا رہی. دیکھیں وہ جنہوں نے کیا وہ تو یہ چاہیں گے کہ اس جرم کو چھپایا جائے لیکن ظاہر ہے پاکستانی پیپلز پارٹی کے ورکرز ہیں, ڈیموکریٹک فورسز ہیں, پورے پاکستانی عوام ہے, انٹرنیشنل کمیونٹی ہے, بہت سے لوگ جاننا چاہتے ہیں کہ یہ کیا ہوا. اور آج دیکھیں پریزیڈنٹ آصف علی زرداری صاحب جو پیپلز پارٹی کے کو چیئر پرسن ہیں ان کی جو سپیچ تھی وہ لگ رہا تھا کہ اس پہ ان کو بڑا احساس ہے اس چیز کا کہ لوگوں کے ذہن میں کیا کویسچنز ہیں. اور انہوں نے جو اپنی ساری سپیچ تھی انہوں نے بیسیکلی تو اپنی 3 سال کی پرفارمنس رکھی لوگوں کے سامنے کہ ہم نے یہ کیا وہ کیا, بی بی کو ایڈریس کر کے ایک طرح سے. لیکن وہ تو کہہ رہے ہیں کہ جو کچھ ہم کر رہے ہیں اس کے پیچھے ساری بی بی کی سوچ اور طاقت کا عمل دخل ہے. جو انہوں نے باتیں کی دیکھیں کچھ چیزیں ہیں انہوں نے 15 پوائنٹس ان کے تھے جس میں ان کی جو ایک پوائنٹ انہوں نے میاں نواز شریف کو انڈائریکٹلی ان کو ایڈریس کیا بڑا بریفلی, اور ایک انہوں نے ہم لوگوں کو کیا جو سیاسی اداکار انہوں نے کہا جی ایک انہوں نے تھوڑا بڑا بریفلی لاسٹ میں انہوں نے میں نہیں سمجھ ایک منٹ بھی شاید نہ ہو. باقی ساری ان کی جو سپیچ تھی وہ انہوں نے فوکس تھوڑا سا انہوں نے انٹرنیشنل افیئر چائنا کا انہوں نے ذکر کیا لیکن باقی ساری کی ساری سپیچ تھی وہ ان کی ڈومیسٹک ایشوز کے اوپر جو ان کی اچیومنٹس ہیں پیپلز پارٹی کلیم کرتی ہے. اس میں گلگت بلتستان بھی ہے, پختونخوا بھی ہے, بلوچستان بھی ہے, پھر اس میں پارلیمنٹ کو اسٹرینتھن کرنے کی بات بھی ہے, اس میں این ایف سی بھی ہے, پارلیمنٹ سے باہر کر دیا. جی مشرف کو پارلیمنٹ سے باہر نکال لے. مشرف کو وہ ایک طرح سے انتقام کی انہوں نے بات کی. ڈیموکریسی انہوں نے کہا جی وہ بندہ جو بی بی کو یہاں پہ آنے نہیں دیتا تھا اس بندے کو اب ملک سے وہ باہر ہے اور ہم اس کو روکتے بھی نہیں ہیں, ملک میں وہ نہیں آ سکتا. تو جو انہوں نے بیسیکلی آپ کہہ لیں جو مینلی میں سمجھتا ہوں فوکس تھا ان کی سپیچ کا اور وہ چیزیں وہ ہیں. اب یہ اس میں اگر زرداری صاحب کلیم کرتے ہیں تو اس میں کوئی جھوٹ نہیں ہے کہ بی بی نے ایم آر ڈی بنائی, بی بی نے اے آر ڈی بنائی, بی بی نے 90s میں پی ڈی اے بنائی. بی بی کے ہر جو پروگرام تھا اس کے ایجنڈے میں شامل ہوتا تھا. ایک سٹیج آئی انہوں نے 90s میں ارلی 90s میں نیو سوشل کنٹریکٹ کا بھی تھیوری پیش کر دی. اب ان کی جو پارلیمنٹری فارم آف گورنمنٹ ہے میں یہ سمجھتا ہوں کہ نہ صرف جمہوریت پاکستان میں اگر ہے تو اس میں بی بی کی بہت زیادہ کنٹریبیوشن ہے چونکہ بہت ان کے جو مخالف ہیں وہ اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ رہے ہیں کسی نہ کسی شکل میں, اور بی بی جو ہے وہ اسٹیبلشمنٹ کی ہٹ لسٹ پہ رہی ہے ہمیشہ سے. اب دوسری چیز جو ایک کریڈٹ لوگ دیتے نہیں ہیں بی بی کو, میں سمجھتا ہوں کہ 73 کا کانسٹیٹیوشن